औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वगू कतुल को ज़ेम सलीमत ताज़ुगुर प्रोग्राम दनन स्वाद नए प्रोग्राम की मुल्क की पाकिस्तान की स्वाद की मलकन डिवीजन की चिकम द क्रोना नवे कम द्वम लहर रागले दे आगे हवाले सर बहस को अवल चिदे दलते की नन डीसी स्वाद और DHO स्वाद चिदे आगे द डीसी ऑफिस की मीडिया पर्सन सर सा खबरी करी सब ब्रीफिंग वर करे दे अवल बा आगा डीसी स्वाद और द DHO आगा कम ब्रीफिंग चिदे आगा बतास्ता और दागी दरुस्तो बिया पागिबानी बहस को चियारा दलते की चिकम इंस्ट्रक्शन कम हिदायत दुई जारी करी दी पागिबानी जमंग द खलकु द पारा अमल दरामद सुमर जरूरी दे नो अवल आगा तस्त और उदा हुई आगा कम खबरी चिदी कम ब्रीफिंग चिदे और कमी खबरी चि डीसी से और दलते की DHO से करी दी और कम इंस्ट्रक्शन कम SOPs चिदी अनाउंस करी दी आगा लावल और नराजी आगा लावल और दागी दरुस्तो बिया चिदे प्रोग्राम में खत्म किया। अभी हमारे पास 4-5 महीने ऐसे हैं कि अगर हम वेदर को देखेंगे तो वेदर इसमें हमें ये बताता है कि हाई ट्रांसमिशन सीज़न है। सो रिस्पांस क्या होना चाहिए, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन साइड पे क्या रिक्वायरमेंट है और जनरल पब्लिक साइड पे क्या रिक्वायरमेंट है और जो मीडिया लीडर्स हैं उनसे क्या रिक्वायरमेंट है। आज की ये हमने गैदरिंग इसी वजह से रखी थी कि इस पे ज़रा हम क्लैरिटी कर दें। गवर्नमेंट की जी प्रोविंशियल गवर्नमेंट की NCOC की क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस हैं और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की भी कि अभी तक हम जो कुछ भी कर रहे हैं हमारी कोशिश ये है कि बजाय रिग्रेसिव मेजर्स के परसुएसिव मेजर्स इस्तेमाल करें। अगर शॉपकीपर्स हैं तो उनसे भी बातचीत की जा रही है, अगर मार्केट वाले हैं, अड्डाज हैं, ट्रांसपोर्ट्स हैं, उनसे भी बातचीत की जा रही है और बहुत ज़्यादा सख्ती हमने अभी तक नहीं की। जिस तरह के अभी आपसे के साथ डिस्कशन भी हो रही थी कि ओवरऑल इकनॉमिक कंडीशंस भी ऐसे हैं कि कोई डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ये नहीं चाहती कि वो बहुत ज़्यादा सख्ती करे या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ये नहीं चाहती कि वो बहुत ज़्यादा सख्ती करे। मैं आपको एक नंबर दे देता हूँ कि 1 नवंबर से 30 नवंबर तक हमने तकरीबन अगर आप देखें तो टोटल नंबर ऑफ़ इंस्पेक्शंस 6150 इंस्पेक्शंस पिछले महीने की हैं। उसमें ज़्यादातर हमने वार्निंग्स दी हैं, ज़्यादातर हमने परसुएसिव टैक्टिक्स इस्तेमाल किया है, जुर्माना शर्माना हमने कम किया है और अरेस्ट तो बिल्कुल भी नहीं की। लेकिन अभी हमें उसमें जिसमें शॉप, मार्केट, अड्डाज, ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स जो सबसे बड़ा सोर्स बन रहा है, पब्लिक गैदरिंग्स जहाँ सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है, रेस्टोरेंट्स के ख़िलाफ़ एक्शन, ये सारा शामिल है। आज हमारी आपसे ये रिक्वेस्ट होगी कि आप हमारे साथ इस पर मदद करें कि बजाय इसके कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा सख्ती करे, फिर लोगों को अंदर मसाइल हों, तो परसुएशन मीडिया के ज़रिए, पब्लिक मीडिया के लीडर्स के ज़रिए लोगों को ये रियलाइज़ करवाया जाए कि खुदा ना ख्वास्ता दोबारा पिछली फर्स्ट वेव की तरह स्वाद दोबारा गढ़ बन सकता है। उसमें हमारे वेदर रीजंस भी हैं, हमारा क्लाइमेट भी है, स्वाद कोल्ड क्लाइमेट रीजन में फॉल करता है। फिर हमारा टूरिस्ट इनफ्लो बहुत ज़्यादा है। आजकल भी अगर आप देखें तो हमारा मालब जब्बा कलाम की तरफ टूरिस्ट इनफ्लो भी बहुत ज़्यादा है। अब अगर हम ये चाह रहे हैं कि हमारी इकनॉमिक एक्टिविटीज़ भी स्वाद के अंदर जारी रहे और इस पेंडेमिक के ऊपर कंट्रोल भी हो, तो हमें अपने लोगों को ये रियलाइज़ कराना होगा कि उन्होंने SOPs पे हर हाल में अमल दरामद करना है। और अब कोई बहुत डिटेल SOPs भी नहीं हैं जी। 3 मेजर चीज़ें हैं, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और हैंड वाश। 3 बेसिक चीज़ें हैं। स्पेशली हमारी जो अड्डे हैं, मार्केट्स हैं और बाकी पब्लिक गैदरिंग वाली चीज़ें हैं, अगर उनके अंदर हम ये 3 चीज़ें आप लोगों की मदद से, इंस्पेक्शंस हम कर रहे हैं और इंस्पेक्शंस हम और ज़्यादा भी करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता हम कोशिश ये भी करेंगे कि हमारी पहली कोशिश यही होगी कि लोगों को परसुएसिव टेक्निक से उनसे बातचीत करके उनको इस बात की आगाही दी जाए अगर आप SOPs पे अमल करेंगे तो आपका बिजनेस भी खुला रहेगा। अगर SOPs पे अमल नहीं करेंगे तो कल फिर हमें लॉकडाउन की तरफ हर हाल में जाना पड़ेगा। कल हमने एक स्ट्रिंजेंट मेजर करना पड़ा कि जो रेस्टोरेंट्स के अंदर हमने इन हॉल डाइनिंग बंद की, उसका रीज़न भी फ्रैंकली यही था कि आपने खुद देखा कि लोग SOPs पे अमल दरामद नहीं कर रहे थे। नतीजा ये निकला कि हमें डाइनिंग हॉल्स को बंद करना पड़ा। अभी भी मेरी आप लोगों से भी ये गुजारिश होगी कि अड्डे के ऊपर कल खुद ADC साहब गए, पूरा दिन इनका हमारा ट्रांसपोर्ट अड्डों के ऊपर लगा। अच्छा, जो मैनेजमेंट है अड्डों की वो कोशिश भी कर रही है, लेकिन पब्लिक एट लार्ज उनके साथ लड़ती है। कल इनके सामने वहाँ ये खुद खड़े थे, मेरा स्टाफ खड़ा था, जो पैसेंजर्स थे उनको हम बिनते कर रहे थे कि भाई मास्क पहन के गाड़ी में बैठे, लेकिन वो आगे से लड़ रहे थे। नतीजतन फिर कुछ जुर्माना वगैरह भी किया। तो मेरी गुजारिश आप लोगों के ज़रिए ये होगी, स्वात के जनरल अवाम से, स्वात की बिज़नेस कम्युनिटी से,
कि हमारे पास माशाल्लाह विंटर टूरिस्ट सीज़न अच्छा जा रहा है, अच्छी खासी इकनॉमिक एक्टिविटीज़ हो रही हैं। ये इकनॉमिक एक्टिविटीज़ सिर्फ एक ही कंडीशन पे जारी रहेंगी, अगर हम SOPs पे अमल दरामद करेंगे। अगर आप SOPs पे अमल दरामद नहीं करेंगे तो हमें पहले की तरह खुदा न ख्वास्ता अगर लॉकडाउन पे जाने की ज़रूरत पड़ी तो फिर तो तमाम होटल रेस्टोरेंट सारी की सारी एक्टिविटीज़ बंद हो जाएंगी। स्पेशली इसमें मेरी गुजारिश जो हमारे होटल रेस्टोरेंट्स हैं उनसे, ट्रांसपोर्टर से, ये 3 सेक्शंस ऐसे हैं कि जिनसे हमारी आपके तवज्जो से ये गुजारिश होगी कि अगर आपने अपने और जो पब्लिक इंटरेस्ट में है, जो आपके इंटरेस्ट में है, जो डिस्ट्रिक्ट स्वात के इंटरेस्ट में है, अगर हमारी एक्टिविटीज़ को जारी रखना है, बिज़नेस एक्टिविटीज़ को जारी रखना है तो खुदारा SOPs पे अमल दरामद करें। दूसरा आपके साथ कल ये भी शेयर कर दे पब्लिक अवेयरनेस पे, ये हमारा दूसरा आज बड़ा इवेंट है। पहला इवेंट कल ये हुआ है कि कल सुबह तमाम AC साहिबान को हमने कहा है जी कि जितने भी उलमाए कराम थे नमाज जुम्मा से इमीडिएटली पहले उनसे मिलें और उसके बाद उनसे गुजारिश करें कि वो जुम्मे के खुतबे के अंदर तमाम लोगों को पहले 5-7 मिनट कोरोना SOPs की ऑब्जर्वेशन पे लगाएं। कल वो बड़ी हद तक हमारा वो भी पब्लिक अवेयरनेस वाला वो अटैम्प्ट जो था वो भी सक्सेसफुल हुआ। तकरीबन डिस्ट्रिक्ट स्वात की तमाम मसाजिद में कल जुम्मे के खुतबे के दौरान लोगों को उलमाए कराम ने इस चीज़ पे एम्फेसिस किया कि वो SOPs की ऑब्जर्वेंस करें। आज हम आपसे गुजारिश कर रहे हैं, इसके अलावा तमाम ACs को हमने कह दिया है कि बाज़ारों के अंदर आज जो है वो जो ट्रेडर्स एसोसिएशन हैं, अड्डाज हैं, उनसे बात करें और मास डिस्ट्रीब्यूट करें, बात करें, पब्लिक अवेयरनेस फैलाएं। लेकिन आपके ज़रिए मैं एक मैसेज ये देना चाहता हूँ जी, अल्टीमेटली अगर इन लोगों ने हमें रिस्पॉन्ड ना किया तो फिर आप हमारे साथ होंगे, फिर हमें थोड़े से स्ट्रिंजेंट मेजर्स करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ हम स्वात की बहुत बड़ी पॉपुलेशन को, जिस तरह आपने देखा कि फ़ेज़ 1 में बहुत ज़्यादा प्रीवेलेंस थी, तो दोबारा हम उधर जाना अफोर्ड नहीं कर सकते। बिल्कुल बातचीत करेंगे, आपको बीच में इन्वॉल्व करेंगे, उनको परसुएसिव टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, मसाजिद को इस्तेमाल कर रहे हैं, सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं। आज हमने इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया को बुलाया हुआ है। लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई अड्डे वाला, कोई ट्रांसपोर्ट वाला, कोई बाकी लोग अगर रिस्पांस नहीं करेंगे तो फिर मजबूरन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को थोड़े से स्ट्रिंजेंट मेजर्स की तरफ जाना पड़ेगा। और इसके अलावा आज की मीटिंग का हमारा मकसद ये भी है कि आपकी तरफ से अगर कोई ऐसी तजावीज़ आती है कि हम बेहतर तरीके से इस बीमारी को भी कंट्रोल कर सकें, SOPs की भी ऑब्जर्वेंस कर सकें, और जो हमारा टूरिस्ट विंटर सीज़न पहली दफ़ा मेरा ख्याल है स्वात में विंटर टूरिस्ट सीज़न जो है वो बड़ी हद तक सक्सेसफुल जा रहा है, उसको भी साथ कंटिन्यू कर लें। थैंक यू जी, मेरी तरफ से इतना। दसे कोविड के कसंगा स्वात लकमुंगा पड़ूंगी और सर्च के करते हो मुंसरा तकरीबन 3 मैस्टों के दन्ना तकरीबन सर पास 3000 केसेस पॉजिटिव शुरू हुआ। उस चूँकि बेहद मुंसरा कम कोल्ड वेदर मौसम दे आगा चूँकि स्वात के टोलो ने ज़्यादा दल तक प्रिवेल गई द आगे द वजह आम तौर में द फ्लू बीमारी असम दल तड़े शी और वसरा दा खतरा उम मौजूद हुआ जो द कोविड जमुकम द वायरल रेट दब उम ज़्यादा नो द आगे द पारा चूँकि द NCUC और द प्रोविंशियल गवर्नमेंट पर इंस्ट्रक्शन वन द मुंग पर सर्वेलेंस जो कम निज़ाम आगा मोडे ज़्यादा एक्टिव करे हो। लास्ट द 15 सितंबर ना तरस पूरे लगा देखो तो मुंगा तकरीबन 1500 टेस्टों ने मुंगा ऑलमोस्ट कंप्लीट करो जब आगे के अल्हम्दुलिल्लाह उसके मुंगुरु नुस्वात के अजरा ला मुंग सर सिचुएशन नॉर्मल खाई लगा आल्दो लोगों ते द मुंगा कम पॉजिटिविटी रेट नो गजिया छवे दे कि केसु ने ज्यादा की लगे जी और आगे ना बावजूद ला मुंग सर दा टाइम के केसु ने ला कंट्रोल की यो खत के मुंग केसु नो तादाद गुरु बलखा मुंग हॉस्पिटल गुरु न दा टाइम मुंग सर पर लास्ट 3 मैस्टों के सिर्फ 38 बीमारान दासी दी आगा मुंग सरा जमुंगा सीधो ग्रुप हॉस्पिटल या नॉन हॉस्पिटल के दाखिल शवी तो वेंटिलेटर बंद योम निश्ता दा टाइम मुंग सरा 19 बीमारान पर सीधो अस्पताल के मौजूद थी जब आगे के 3 मुंग सरा पर मेल मेडिकल की दी शपक पर फीमेल मेडिकल की दी अथवा पल्मोनोलॉजी वार्ड की दी खोला कदे के पर वेंटिलेटर बंद योम निश्ता ऑक्सीजन सपोर्ट पर अवेलेबल है खो वेंटिलेटर तो सुकने देते दा थोड़ा सिचुएशन मुंग तदाखी अजरा स्वाद के हालात अल्हम्दुलिल्लाह ला पर कंट्रोल की और आगे जमा पर खैर बुनियादी रीज़न उमदाओ च लगा स्वात अवाम स्वात मीडिया स्वात रिलीजियस च कम जमुंग ग्रुप हो स्वात जमुंग मार्केट्स कम ग्रुप हो जमुंग कम्युनिटी कम रिस्पांस हो द 15 जून न बाद द सिचुएशन हवाले से नो आगा एग्जाम्पलरी और अक का वजह हुआ च आगे द वजह ना द बीमारी मुंग आगा टाइम सर कंट्रोल पेश हो और देते मुंग बिया द एक्सपेक्ट को च द स्वात अवाम द अक का शांति सपोर्ट मुंग सर कई आगे बुनियादी रीज़न लगड़ी से संग बयान हम का कि चरे मुंग वाड़ू चरा पर स्वाद के लिए जमुंगा कम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ दी दा दे कंटिन्यू हुई बाजार दे खोले हुई
زمونږ سیاحتي چې کوم مقامات دي هغه د کولوي زمونږ ترانسپورټ ته کولوي زمونږ ایجوکیشن انسټیټیوټ ته کولوي نو د هغې لپاره دا ضروري چې موږ په خپل ځان باندې لږ شانتې سختي کوو او هغه څه دونه غټه سختي نه ده خو د ګیدرنګ نه ځان بچ کول دي بې ضروري ګیدرنګ نه ماسک استعمال دی د هینډ سینیټایزر استعمال دی او لږ په کورونو کې چې کوم د موږ فنکشنز دي هغه د انډور په ځای باندې آوټ ډور کول دي ګیدرنګ د ډېرو خلکو نه د لږو خلکو وي دا واړه اقدامات دي چې که چېرې دا موږ انشور کړل نو انشاءالله دا ما یقین دی چې په سوات کې به نوی افسر راځي او دا چې کوم د جمی سیزن د ما په خیال فرست ټایم دلته کې په جمی کې ټوریزم په سوات کې دا ځل روان دی زما په خیال چې دا ځل به انشاءالله دا به یو سکسس سټوري وي چې په دې کووډ پینډیمک نه به موږ ځان بچ کړو زموږ اکنامک اکټیویټیز به هم کنټینیو وي او کوم چې د دې ګورنمنټ د پروینشنل او نیشنل ګورنمنټ د ټوریزم دپاره هغه یو ناره وه انشاءالله چې په هغې حاصلولو کې به موږ کامیاب یو جی کتونکو تاسو د ډي سي سوات او ورسره د ډي ایچ او صاحب کومې خبرې چې وي کوم بریفینګ چې دوی میډیا پرسنس ته ورکړي هغه تاسو واورېدې هغې کې هغوی کلیر کټ وي چې یاره دویم لهر چې دی هغه په ملک کې پاکستان کې او سوات کې هم شروع شوی دی تر اوسه پورې هغه وایي چې یاره شکر دی الحمدلله د هغوی کم فیګرز کم اعداد شمار چې مخې ته هغوی وښول هغه وایي چې یاره دلته کې سوات کې تر اوسه پورې تر دې دم پورې دا کم د کرونا دویم لهر چې دی دا کنټرول دی دلته کې هغه حالات نه دي چې یاره دلته کې ایمرجنسي نافذ شي یا دلته کې داسې چې هغه لاک ډاون طرف ته موږ لاړ شو خو د هغې سره سره د هغوی وینا دا وه چې یاره دلته کې چې کوم زموږ خلک بازارونو کې کوم چې د هغې نه علاوه شاپینګ سنټرز دي میرج هالز چې دي کوم شادي هالز چې دي د هغې سره سره نور کوم داسې ځایونه چې دي په هغې کې خلک په ایس او پیز باندې عمل درآمد نه کوي او الله دې نه کړي الله دې نه کړي که چېرې دا خلک زموږ دغه شانتي په دې ځایونو کې کوم چې د ګڼې او دغه دا ځایونه دي د ګیدرینګ ځایونه دي بازارونه دي نور کوم داسې سنټرې دي مارکیټونه دي هغې کې دوی دغه ایس او پیز پالونه کې کوم چې دوی ته دغه شوي دي هدایت ورکړی شوي دي د صوبایي او وفاق حکومت د طرف نه هغې په دې کې ډېر زیات اسانتیا زما په خپل خیال باندې تیر پیره چې کوم دلته کې ایس او پیز جاري شوي په هغې کې ډېر زیات یو قسم لا مشکل حالات و چې لاک ډاون طرف ته لاړو هر څه چې بند کړی شو او سکولونه تعلیمي ټیک ته چې اوس په دې دویم لهر کې بیا هم سرکاري او پرایویټ تعلیمي ادارې دوی د بندولو دغه کړی دی اعلانات کړی دی او په هغې باندې موږ ګورو چې یاره سرکار کوم حکومت چې دی هغې خو عمل درآمد کوي خو د هغې سره پرایویټ کوم سکولونه چې موږ ګورو سوات کې یا نور ځایونو کې هغې کې تقریبا پرایویټ سکولونه کولاوي ماشومان هغه شانتي سکولونو ته ځي خو دلته کې موږ ګورو چې یاره ټیک ته چې یاره سکولونه کولاو دي پرایویټ خو هغوی ته پکار دي چې یاره هغه ایس او پیز چې دي هغوی فالو کړي او هغه ډېر اسان ایس او پیز هغوی چې دي نن کوم اناونس کړل هغوی ډېر زیات وایي چې یاره صرف څه کول غواړي ماسک اچول غواړي سوشل ډسټنسز پیدا کول غواړي او د هغې سره سره هغوی یو ډېر دغه چې یاره هینډ سینیټایزر چې دي هغې باندې لاس انځل یا په صابون باندې لاس انځل دا زما خپل لا خیال دا زمونږ د ټولو خلکو دپاره په هر ځای کې دا چې دي دا پاسیبل ده دا ممکنه ده او پکار ده چې موږ په دې باندې چې دي عمل درآمد وکړو دې سره به زمونږ کوم ټیک ده چې یاره تېره کوم کرونا حالات چې دلته کې راغلي دلته کې زمونږ تقریبا 103 کسان په دې کم اعداد و شمار چې اولنی لهر راغلی په هغې کې چې دي مړه شوي اوس چې هم دي تقریبا 300 کسان چې دي اوس په دې نوي لهر کې مړه دي هغوی چې کوم اعداد و شمار جاري کړل چې یاره ډي ایچ او صاحب وایي چې یاره تقریبا تر دې دمه پورې 15-16 هزار چې دي موږ ټسټونه کړي دي او په هغې کې صرف 38 کسان چې دي په دې نوي لهر کې چې دي هغه پازیټیو راغلي دي دا مې یو ډېر د خوشحالۍ خبره ده هغه وایي چې یاره په دې وخت کې چې دي په دې نوي لهر کې سوات محفوظ دی کنټرول دی تقریبا دا مرض او هغه وایي چې یاره په سیدو هسپتال کې صرف 18 مریضان چې دي هغه داخل دي په هغې کې شپږ چې دي فیمیل دی شپږ چې دي هغه میل دي او هغه وایي چې یاره داسې مریضان پکې نشته شکر دی چې هغه وینټیلیټر ته تلي یا ایچ ډي یو چې دوی جوړه کړې ده د هغه لپاره مریضانو لپاره چې یاره هغه ډېر زیات کریټیکل د هغوی حالات دي هغه وایي چې یاره اوس تر اوسه پورې کوم مریضان چې داخل هم دي د هغوی حالات چې دي سټیبل دي دا زموږ د ټول لپاره د خوشحالۍ خبره ده خو هغوی خدشې ظاهر کړی داسې نه چې اولنی کوم لهر راغلی او په هغې کې زموږ بې احتیاطي د خلکو شوه او هغه چې دي موږ به ګیدرینګ کوو بازارونه هر څه به کولاو موږ به د هغې چې داسې څه کوم ایس او پیز چې هغوی موږ ته راکړي په هغې باندې عمل درآمد باندې کېدو نو د هغې د وجې نه موږ دلته کې حالات چې دي تقریبا 103 کسان چې دي هغه قیمتي جانونه دلته کې ضایع شوي د هغې سره سره که تاسو ګورئ په زرونو کسان دلته کې 3.4 زره کسان چې دي هغه د دې نه متاثره شوي نو هغه 3.4 زره کسان چې دي که تاسو ګورئ هغه د یو کور نه که فرض که یو کس دغه شوی هغه ته دا مرض راغلی هغه ټول کور او ټول خاندان د هغې سره سره نور
کوم دغه سره ریلیټډ خلک چې دي هغه څومره د پریشانۍ یا د مشکلاتو ښکارو. نو په کار داره چېرې دوی داسې وکړي اوس چې زموږ ټول خلک چې دي هغه دوی ډېر سمپل لاره کړی چې هغه که شادي هالز دي میرج هالز دي هغې چې دي هغې دي اوپن دغه کوي په یو جاینټ دغه دي نه جوړوي کم هالونه چې دي داسې په بازارونو کې داسې په سنټرو کې د هغې نه علاوه نور هغوی دا انسټرکشن ډېر اسان دغه کړي دا درې چې ما تاسو ته کوم وي دا ډېر زموږ دپاره پاسبل دي. داسې زه وایم چې ټیک د سرکار سکولونه چې دي بند دي پرایویټ سکولونو کې چې دي هغوی دغه سوشل ډسټنس چې دی هینډ سینیټایزر او د هغې سره سره نور کم چې دوی دغه کړي چې یاره دغلته کې ماسک چې دی هغه ضروري وګڼي. نو په دې باندې که موږ عمل درآمد وکړو نو زما خپل خیال دی زموږ دا ژوند به اسان شي. موږ د دې مرض نه د دغه نه چې دي دا به موږ بچ شو او حالات به دلته کنټرولي. که چېرې داسې نه نو تېر حالات چې کوم راغلي او هغوی دا وایي چې یاره د هغوی وینا دا ده که چېرې داسې نه شوه هغوی ریسټرکشن هغوی څه هم لګولي دي فلحال هغه دا وایي چې یاره موږ په بازارونو کې موږ په اډو کې موږ په دغه کې نور کوم داسې ځایونه چې د ګیدرینګ دي په هغې کې موږ کوشش کوو خلکو ته آګاهي ورکوو خو خلک چې دي هغه په دې باندې تر اوسه پورې هغه شانتي عمل درآمد نه کړي. هغوی چې یاره که دا خلک داسې نه کړي نو موږ به بیا سختي کوو او دا سختی که پرس که د صحت پوری ټیک ته خو که چېرې خدای مکه دا مرض سیوا چې بیا لاکډاون طرف ته لاړ شو نو د تېر بیمارۍ مرض اولني لهر نه موږ دلته کې څومره افیکټ شي هغه خلک چې دي د مالي مشکلاتو ښکار شي دلته کې حالات چې دي ډېر زیات ناسازګار او خلک ډېر زیات لکه دغه شي د تذبذب هم ښکارو دلته کې د پریشانۍ مالي مسلې ورته هم وي. کاروبار چې تر اوسه پورې لږ اوس روان شوی نو په کار داره چې یاره موږ هغه کم اس او پیز چې دوی اوس موږ ته نن بیان کړي دي یا راکړي دي په هغې باندې موږ عمل درآمد وکړو او هغه موږ اپناو کړو او موږ خپل ځان بچ کړو او نور کم خلک چې دي زموږ فیملی کې دي زموږ خپل خپلوان دي زموږ رشته داران دي هغه هم د دې مهلکې بیمارۍ نه بچ کړو. نننی پروګرام چې دا زما په نظم باندې یاره زه یم چې یاره یو ډېر اهم دغه ذکر دی چې یاره که ژوند دي موږ ژوند کوو الو به بیا مطلب دی که موږ ژوندي یو نو الو به ژوند کوو الو به موږ زندګي تېروو. خو که چېرې الله دې نه کړي ژوند نه وي زموږ ډېر خلک داسې خپل خپلوان رشته داران هغه چې دي هغه د دې مرض کار شوي دي هغه چې دي اوس په دې دنیا کې نشته. نو که به چېرې موږ ژوند غواړو موږ ژوندون غواړو نو د هغې لپاره دا یو څو ډېر اسانې سوپیز دي په دې باندې عمل درآمد چې دی دا پکار دی. نننی پروګرام چې دی هغه اختتام ته ورسېد. مال اوس اجازت راکړي د الله په امان.